बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह अब कानून उसकी अमलदारी का कुछ शायबा नज़र आना शुरू हो गया जी। जिस तरीके से ये घुमसान का रन पड़ा हुआ है पिछले चंद हफ्तों से, वैसे तो कई महीनों से, लेकिन सिस्टम जिस तरीके से एक्सपोज हो रहा था, अल्हम्दुलिल्लाह जी ट्रिब्यूनल्स ने अपने फ़ैसले देना शुरू किए हैं। क्योंकि ये ट्रिब्यूनल्स वाले ना आर ओ नहीं हैं, ठीक है, ये इंतज़ामी अफसरान नहीं है, ये ब्यूरोक्रेट नहीं है जिनका जब जी चाहे कान मरोड़ा जा सके, जिनको जब जी चाहे डिक्टेट किया जा सके कि अगर आपने ये बात नहीं की तो आपकी ट्रांसफ़र यकीनी है, अगर आपने ये नहीं की तो आपको डिमोट हो जाएगा, आपने ये नहीं किया तो आपकी ACR पे सवाल के निशान होंगे, आपने ये नहीं किया तो फलाना दूर अफ्तादा में जाके आपकी पोस्टिंग हो जाएगी। ये सब होता है प्रैक्टिकली। जिनके घर में अगर कोई ना कोई इलेक्शन कमीशन का या इलेक्शन के कोई अफसरान जो हैं जो इलेक्शन के डे पे कंडक्ट करते हैं या ROs हैं, उनको सब बहुत अच्छे से पता है कि सरकारी मुलाजमीन को किस तरीके से तोड़ा और मरोड़ा जाता है, अपने मतलब के नताज लिए जाते हैं। मेरे लिए तो कोई कन्फ्यूजन नहीं है कि मेरी फैमिली में ऐसे बहुत से लोग हैं, ठीक है, जो हमें बताते हैं कि किस वक्त किस मौके पर किस मरहले पर ये सारे काम हो रहे होते हैं। तो बहरहाल ROs आपको पता है वो है नहीं, तो ट्रिब्यूनल्स हैं, ट्रिब्यूनल्स में हाजिर सर्विस हाई कोर्ट्स के जजेज़ हैं, और जजेस तक पहुंचना कोई आम काम नहीं है। कुछ तक तो शायद पहुंचा जा सकता है, लेकिन हर एक तक पहुंचना इतना आसान काम नहीं है, तो जिन्हें इतनी आसानी से डिक्टेट किया जा सके। तो मैं प्रेडिक्ट भी किया था, और सबसे पहले प्रेडिक्ट किया था कि ये सरप्राइज़ मिल सकता है, मिलेगा, इतनी बड़ी तादाद नहीं, बहुत बड़ी तादाद वापस भी आएगी, और वही हुआ है जी। क्योंकि ये हाई कोर्ट्स के जजेज़ हैं जो ट्रिब्यूनल्स में बैठे हैं, इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ देना शुरू कर दिया है, ठीक है जी। बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कागजात नामजदगी जो ROs ने मुस्तरद किए थे वो ट्रिब्यूनल्स पे आज से उसकी पेशी शुरू हो चुकी है, क्योंकि 10 तारीख तक ये सारा मामला निपटना है, और 11 तारीख को फाइनल लिस्टें जारी होनी है, 12 तारीख को पार्टी के टिकट्स इशू होने हैं, तो मंजूर होना शुरू हो गए जी। शेख रशीद साहब से शुरू कर लें जी, उनके कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए कि 2 हल्कों से 50-51 से कागजात मंजूर हो गए। इजाज़ुल हक साहब, ज़ियाउल हक साहब के साहबजादे जी, उनके भी कागजात नामजदगी मंजूर हुए हैं। इसके अलावा इमरान खान साहब के जो कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे लाहौर से और मियाँ वाली से, दोनों जगहों पर अपील समात के लिए मंजूर कर ली गई है। जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस चौधरी अब्दुल अजीज़, उन्होंने अपीलें मंजूर की हैं। अगर कोई बहुत बड़ी कतगन ना हो तो यहाँ भी एक अच्छी खबर मिल सकती है, क्योंकि ये केस जो है ये सुप्रीम कोर्ट में जाना ही जाना है, क्योंकि इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल हुई है, फैसला मुअत्तल होना है, और अभी ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला है। तो यहाँ एक सरप्राइजिंग फैक्टर है जो यहाँ तैयार हो सकता है। इसके अलावा जो बेचारे नज़रबंद थे, ज़ईफ़ रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बल्कि बानी रहनुमा फिरदौस शमीम नकवी, उनको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई है। ये भी बहुत बड़ी बात है, ये बड़ा चैलेंज है ना सर। एक बंदे की सीट बताएगी कि आप कहाँ हैं, बाकी तो जो लोटे छोटे हो गए या दबाव प्रेशर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी वो लोग हैं। इनकी सीटें बड़ी मैटर करती हैं। ये आप इसे एक सीट करें, ये पूरी कराची बताएगा, ये चीज़ें होंगी। तो बहरहाल उनको इजाज़त मिल गई है। फवाद चौधरी के कागजात मंजूर कर लिए गए हैं, और मतलब बड़े लोगों के कागजात मंजूर हो रहे हैं जी। और 10 तारीख तक ये सिलसिला चलेगा, और 12 तारीख को इलेक्शन का निशान जो है इंतखाबी निशान वो अलॉट होना है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ा रिलीफ है, नून लीग के लिए या उनके मुखालफिन के लिए, PTI के, उनके लिए बड़ी तकलीफ़ है और बड़ा सेटबैक है, क्योंकि उनके सपने किसी और नहज के ऊपर सजाए गए थे, लेकिन प्रैक्टिकली यहाँ ये मामला चल रहा है उधर। और बताता हूँ आपको जी, लाहौर हाई कोर्ट से एक बहुत अहम और बड़ा फ़ैसला आया, और लाहौर हाई कोर्ट ने में एक दरख्वास्त दी गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि इमरान खान साहब के नाम के पर ना मीडिया नशर नहीं करता इमरान खान साहब का नाम। वो कासिम के अब्बा और बानी चेयरमैन और PTI चेयरमैन ये कह के बात की जाती है ना, तो और उस पे था। और उसके बाद फिर वो दरख्वास्त हुई कि उसके बावजूद उस पर अमल नहीं हो रहा था, तो फिर उनके नाम के ऊपर बीप लग जाती थी। जैसे इमरान खान तो टी की आवाज़ आ जाती थी जनाब, वो बीप लग जाती थी, और उनका नेट साउंड नहीं चल सकता। इमरान खान साहब की कहीं आवाज़ नहीं चलती, हम नोट करेंगे बात, आवाज़ तक नहीं चल सकती, यानी नेट साउंड नहीं होता, वैसी आवाज़ चल जाए अगर खबर के अंदर बात करनी हो, तस्वीर तो बहुत दूर की बात हो, उस तक से मना था। कभी कासिम के अब्बा और कोई इस तरह की तमाम चीज़ें चल रही, तो लाहौर हाई कोर्ट है वो बीप उड़ा दी है जी, जिसने बीप लगाई थी उसकी बीप उड़ा दी है जी। और पाबंदी उन्होंने कहा मुकम्मल तौर पर उनकी कवरेज करें जिस तरह बाकी सियासी जमातों को एयर टाइम दिया जाता है, तमाम मीडिया हाउसेस को उन्होंने हुक्म दिया है, और जो बनती है। और आपको पता है लाहौर हाई कोर्ट ने अल्ताफ़ हुसैन साहब के ऊपर मीडिया कवरेज पर पाबंदी लगाई थी, जो आज तक है
کسی اور عدالت کا نہیں، الطاف حسین صاحب کی ہے. تو آج تک الطاف حسین صاحب کا نام اور یہ تمام چیزیں میڈیا کے اوپر نہیں چل سکتی. تو دیٹس ہی. دیکھیں اس حکومت کے بعد عمران خان صاحب کو ریلیف ملتا ہے، ان کی آواز سنائی جاتی ہے، بیپ تو نہیں لگتی، نام لیا جاتا ہے کیا نہیں ہے، کچھ عدالت سے بھی اوپر ہے. لیٹس سی. یہ ابھی ہمیں دیکھنا ہے. کوئی دوسرا راستہ نکالنے کی بھی کوشش کی جا سکتی ہے کہ نہیں، عدالت کے اس راستے پر کوئی اور طریقے سے راستہ نکالا جائے. ایک بات بتاؤں، بہت سی چیزیں ریٹرن نہیں ہوتی، وہ فون پہ ہوتی ہیں، وہ بتا دیا جاتا ہے کہ ایسے نہیں ایسے. یہ پیمرا ہی کرتا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں. آپ نے سرویز کے نام پہ کون کون سا پروگرام بند ہو گیا؟ آپ مجھے بتائیں. سروے منع کیا نا، کیوں منع کیا؟ پوری دنیا میں دو الیکشن کے کینڈیڈیٹس کو سامنے کھڑا کر دیا جاتا ہے. یہی تو عوام سے پوچھا جاتا ہے تاکہ ان کو اپنی اصلاح کا موقع مل سکے. مگر یہاں بند کر دیا گیا، اور اس بند کرنے کے چکر میں روڈ شوز بھی بند کر دیے گئے. اتنا گھبرایا والا کام شروع کر دیا. یار یہ کوئی طریقہ ہے یار؟ ہر چیز ابہام کے اندر رکھی ہوئی. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہاں. بہت چیزیں میں نے بولا ریٹرن نہیں، فون پہ بھی چل رہی ہوتی ہیں. تو یہاں بھی ایسا ممکن ہے. ایک اور بڑی خبر، اہم خبر، سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیاض حمید صاحب، جی ہاں، ان سے متعلق اطلاعات ہے کہ انہوں نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب سے ملاقات کی ہے، مشورہ لیا ہے کہ چیف صاحب بتائیں میں نے کرنا کیا ہے. تو چیف صاحب نے جنرل فیاض حمید صاحب کو اور کہا کہ بھائی پیش ہونا ہے نہیں ہونا یہ بتائیں، بیان ریکارڈ کرانا ہے نہیں کرانا یہ بھی مجھے بتائیں. اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید انہوں نے کوئی مدد بھی مانگی. تو دونوں صورتوں میں آر پی چیف جنرل عاصم منیر صاحب نے کہا ہے کہ آپ کو دونوں صورتوں میں آپ کو پیش ہونا، اپنا بیان ریکارڈ کروائیں. رہی بات مدد کی، تو کیا مدد کی جا سکتی ہے؟ تو آپ قانون کے مطابق پیش ہو. تو 2 نوٹس پہ تو وہ پیش ہوئے نہیں جنرل فیاض حمید صاحب. اور یہ کنفرم ہے کہ وہ 8 جنوری کو فیض آباد دھرنا کیس جو کمیشن ہے اس کے سامنے پیش ہوں گے اور اپنا باقاعدہ طور پر پراپر وے میں اپنا جو موقف ہے وہ ریکارڈ کریں گے کہ اس دن ان کی کنٹریبیوشن کیا تھی. چاہے اس کے کہ اس کمیشن سے جان ویسے ہی نکل چکی ہے کہ وقت کا وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی بیان دے چکا ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہوا تھا میرے کہنے پہ ہوا تھا، میں نے ہی جنرل فیض صاحب کو بھیجا تھا، میری ہی اپروول سے یہ کام ہوا تھا. وقت کا وزیر داخلہ احسن اقبال صاحب خود کہہ چکے ہیں کہ ہمارے پاس ایسی کوئی اطلاعات نہیں کہ جنرل فیض حمید صاحب اپنی مرضی سے گئے ہیں، یہ سب ہماری مرضی اور منشا کے ساتھ ہوا تھا. تو اس کے بعد اس پہ کوئی بات رہ نہیں جاتی. لیکن بہرحال جب آپ ایک بندے کا ادھر پیش ہونا، آپ کو پتہ پاکستان میں یہ بھی بڑے معاملات ہیں. تو یہ چیز ہے. مسلم لیگ نون میں ٹکٹوں اور ٹکٹوں کی تقسیم اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کس کے ساتھ کرنی ہے ابھی تک بڑا ابہام ہے اور بڑی اضطرابیت ہے. اور بہت سے امیدوار پریشان ہیں کہ کہیں ان کی جگہ کوئی پیراشوٹر تو نہیں آ جائے گا. یہ کیا ہوگا؟ بہت چیزیں کلیئر ہیں کیونکہ کل بلوچستان کا تو اسحاق ڈار صاحب نے نیشنل اسمبلی کی بھی پروفیشنل اسمبلی کی ٹکٹوں کا اعلان کر دیا کیونکہ وہاں اتنا بڑا کوئی چیلنج ہے بھی نہیں، وہاں ایسا کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے. تو اصل مسئلہ تو ہے سندھ میں، اصل مسئلہ ہے پنجاب میں. تو وہاں ہے اور بڑی، میں نے آپ کو بتایا کہ بڑی تکلیف ہے. میں اگر کئی لوگوں کے نام بھی لے لوں تو احسن اقبال صاحب کا حلقہ ہے، دانیال عزیز صاحب کا حلقہ ہے، اور وہ جو ہیں دانیال دوسرے ہیں فیصل آباد والے، ان کا ہے. کافی اس میں چیزیں ہیں. تو بہرحال یہ گرمی اور یہ ہیٹ محسوس کی ہے. تو آج مالٹون میں نہیں، جاتی عمرہ میں آج اجلاس بلا لیا گیا اور اس اجلاس کو ہنگامی طور پر اس لیے بلایا گیا کہ اس میں آج فیصلے ہونے ہیں جس میں نواز شریف صاحب کی قیادت ہے. شہباز شریف صاحب ادھر موجود ہیں، اسحاق ڈار صاحب موجود ہیں، مریم نواز اور رانا ثناء اللہ اور یہ دیگر اہم ترین قیادت، اسحاق ڈار صاحب بھی جی، یہ سب میل کے آج کوئی حل نکالیں گے. ان کو بھی بڑے اچھے سے معلوم ہے کہ 2300 افراد کے انہوں نے انٹرویو کیے ہیں، 2300 افراد کے انٹرویو کیے ہیں اور کچھ جگہوں پہ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے، کچھ جگہوں پہ ہاں جی جمع نس کرنا ہے، جہاں کے وعدے وعید ان کے ہیں، جہاں کے پرومسز ہیں، جہاں اسکرپٹ میں ہیں، کوئی بہت سی چیزیں ایسی ہونی ہیں. تو اس کے بعد دھڑے نکلیں گے اور وہ جو آوازیں نکلیں گی، وہ جو مخالفت شروع کی، تو ہر بندہ تو صبر و شکر کر کے نہیں بیٹھتا. چاہے کہ انہوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ اپنے علاقے کے مقامی صدر کے پاس لکھ کے دینا ہے کہ اگر اس کو ٹکٹ نہ ملی تو وہ کچھ نہیں بولے گا. ٹھیک ہے، یہاں یہ بھی چیزیں. تو بہرحال وہاں یہ معاملہ ہے. آج یہ ایک اہم ترین اجلاس ہے تو اس سے بھی بڑے زبردست آؤٹ کم نکل سکتے ہیں. عدت میں نکاح کے حوالے سے ہم نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ 10 جنوری کو فرد جرم عائد ہونی ہے نا، تو اس کا تفصیلی فیصلہ جاری ہوا. اس تحریر حکم کے مطابق یہ سماعت جیل میں ہی ہوگی. اور پی ٹی آئی والوں نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کے وکلاء نے یہ کہا تھا کہ ہمیں اس میں صحافی حضرات کو پتہ تو چلے کہ کیا ہو رہا ہے، ہمیں بھی اس میں اجازت دی جائے اور عام پبلک کو بھی اجازت دی جائے. تو جناب تفصیلی فیصلے میں اجازت مل گئی عوام اور میڈیا نمائندگان کو. دیکھیں کتنی اجازت ملتی ہے، کتنوں کو ہوتا ہے. یہ اپڈیٹس تھیں. کچھ مزید خبروں کے ساتھ نیکسٹ ولاگ میں آپ کے سامنے آتا ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.